गुड मॉर्निंग पाकिस्तान फ्रॉम विंडसर ओंटारियो कनाडा। आज हम अपनी ज़िंदगी के पेशा वराना और पर्सनल जो हमारी डेवलपमेंट है उससे रिलेटेड दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे, जो दो बड़े ख़तरात जिनकी वजह से हम ज़िंदगी में वहाँ नहीं पहुँच पाते जहाँ हम पहुँचना चाहते हैं। ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, बहुत इम्पोर्टेंस रखती हैं हमारी ज़िंदगी में। तो उनमें जो पहली चीज़ जो आज हम डिस्कस करेंगे वो है डाउट। सो लिविंग इन सेल्फ डाउट। ये क्या चीज़ होती है? जब मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल अपनी लाइफ में, तो जब हम यूथ थे या यंग एडल्ट थे, तो मेरे बहुत सारे ड्रीम्स थे जो मैं अंदर तक दिल से करना चाह रहा था। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल बिकम अ राइटर। और एक और बड़ा पैशन था मेरा कि जो है वो टू बी एबल टू सेट अप a network for our respected teachers in our country, जहाँ से उनको हर तरह की सपोर्ट प्रोवाइड की जा सके। बड़ा टास्क था, लेकिन वी हैव ऑल द राइट्स टू थिंक अबाउट हैविंग बिग टास्क्स। तो बट आई couldn't डू them एट दैट टाइम बिकॉज आई was डाउटफुल। तो आज मैंने ज़िंदगी के 25 साल, कीमती 25 साल ज़ाया करने के बाद जब मैं देखता हूँ, अल्लाह ताला ने हिम्मत दी, अल्लाह ताला ने तौफीक दी, हौसला दिया। आई एम अल्हम्दुलिल्लाह अ राइटर. I have written 3 books and I have written numerous articles, and I'm still writing for a magazine in Windsor, Ontario. तो अल्लाह ताला की ख़ास करम नवाज़ी हुई कि मैंने, लेकिन जिन ज़िंदगी के जो 20-22 साल, जस्ट इमेजिन कि मैं और कितना लिख सकता था, ह्यूमैनिटी की कितनी और ख़िदमत हो सकती थी। अगर मेरे दिल में ह्यूमैनिटी का दर्द है तो जो भी मैं लिखता हूँ, अगर वो ह्यूमैनिटी के लिए लिखा जा रहा है तो डेफिनेटली इट वुड बी हेल्पिंग समवन समवेयर। तो अपने आप से इस चीज़ के बारे में प्लीज़ अपने आप को रिमाइंडर्स दें कि जो है वो जो आप करना चाहते हैं, ये रिमाइंडर दें कि मैं जो करना चाहता हूँ अंदर से, दिल से जो मैं करना चाहता हूँ, जो हर वक्त मेरे थॉट्स में रहता है, मैं वो करूँगा एज़ लॉन्ग एज़ वो हमारे एथिक्स से, रिलीजियस के प्रिंसिपल से मतलब जो है वो डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट नहीं करता हो। जैसे कि जो है वो ऑनेस्ट होना एक बहुत अहम प्रिंसिपल है। इसी तरह से ट्रूथफुल होना, लॉयल होना कंट्री के साथ, पैट्रियोटिज़म जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह की चीज़ें मतलब टेकिंग केयर ऑफ अदर्स वेरी इंपॉर्टेंट। एज लॉन्ग एज आपका जो ड्रीम्स हैं वो इनसे कॉन्फ्लिक्ट नहीं करते, तो प्लीज़ गो हेड इन योर लाइफ्स और नेवर एवर कंप्रोमाइज़ कि जी ओ पता नहीं, क्योंकि वंस द टाइम वुड बी गॉन इट वुड बी वेरी डिफ़िकल्ट टू कम बैक एंड डूइंग इट। और दूसरे जो मतलब एक और इसकी बहुत अहम रीज़न थी कि हम माजी में कुछ किया और वो नहीं कामयाब हुआ फॉर सम रीज़न अनफॉर्चुनेटली, तो हम इतना बदजन हो जाते हैं, वी बिकम डाउटफुल, वी बिकम कंफ्यूज एंड इवन वी गिव अप ऑफ्टन कि ओ नो नो दिस इज़ नॉट फॉर मी बिकॉज मैं उसमें फेल हो गया हूँ। Believe me, failure is not something really bad the way we look at it. फेलियर क्या है? फेलियर बेसिकली आपको सिखाता है कि क्या चीज़ ने काम नहीं किया, तो आप एटलीस्ट जो है वो यू हैव लर्न समथिंग न्यू। और बहुत सारी चीज़ों में ऐसा होता है कि हमने काफ़ी सारी नाकामियों से बहुत नेसेसरी और इम्पॉर्टेंट एक्सपीरियंस ऑलरेडी हासिल कर लिया होता है, और हम पता के बहुत करीब होते हैं, सक्सेस के करीब जा चुके होते हैं, तो हम वहाँ जाके गिव अप कर देते हैं बिकॉज वी बिकम डाउटफुल और वी बिकम कंफ्यूज। तो इस चीज़ों पे भी प्लीज़ ज़रूर जो है वो सोचा करें कि जो है वो हमें गिव अप नहीं करना। बिसाइड्स दैट जो है वो अगर आप सोचें तो अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। सूरह अल इसरा की आयत नंबर 70, जिसका तर्जमा अल्लाह ताला की ज़ात ख़ुद फरमाते हैं कि मैंने तुम्हें इस यूनिवर्स की दूसरी क्रिएचर्स पर फोकियत दी। तो अल्लाह ताला ने हमें इंसान को फोकियत दे के ज़हीन बनाया। तो अगर हम हर चीज़ में गिव अप और डाउटफुल रहेंगे, जो चीज़ के लिए हमें बनाया गया है, जो पर्पस है हमारे अंदर, अगर हम उसी को गिव अप करते रहेंगे, वी वुड नॉट बी एबल टू सेटल डाउन और अचीव द सक्सेसेस जो हम हासिल करना चाहते हैं दिल से। दूसरा बड़ा ख़तरा जो हम डिस्कस करना चाह रहे थे वो था कि इन हैबिट्स ऑफ लाइक डेवलपिंग द हैबिट्स ऑफ डिलेइंग।
ہم جو ہے وہ ڈیلے کرتے ہیں چیزوں کو. ہاں سم ٹائمس ہو سکتا ہے کہ ڈاؤٹ فل ہونے کی وجہ سے ڈیلے کرتے ہوں, لیکن ہم اس وقت بھی ڈیلے کرتے ہیں جب ہم بہت اوور کانفیڈنٹ ہوتے ہیں. اوکے آئی وڈ ڈو اٹ ٹمارو, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل, آئی وڈ بی مینیجنگ اٹ, نو پرابلم ایٹ آل. لیکن ہوتا کیا ہے کہ کل ہماری زندگی میں آج الٹرا ماڈرن ایرا بہت بزی ٹائم ہے. آپ کا اسکیجول ہوتا ہے, آپ کے اسکیجول پہ جب دوسری چیزیں اکٹھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں دین یو آر ناٹ ایبل ٹو مینیج دیم. میں کل کروں گا تو کل اور نئی ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جو ان ایکسپیکٹڈ ہوتی ہیں, کیونکہ لائف ہے, لائف از ناٹ فیئر آل دا ٹائم. تو ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جن کا ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا, اینڈ دین دیز تھنگس پائل اپ آن دیم, آلریڈی ہیں, پھر ان کے اوپر جو یہ والا ڈیلے کی ہوئی ہیں وہ بھی چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ایونچولی وٹ وی بیکم, ہم گیو اپ کر دیتے ہیں کہ جی نو دس از ناٹ فار می, بہت زیادہ ہو گیا. تو پلیز ان چیزوں پہ بھی ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لکھ کے اپنا اسکیجول لکھنا شروع کریں, لکھنے کی عادت ڈالیں, اسے کسی ایسی جگہ چسپاں کریں, یا مطلب جو ہے اس پہ الارم لگا لیں, ریمائنڈر سیٹ کریں اس کے اوپر, تاکہ جو ہے وہ آپ کو ریمائنڈر اسی دن کا اسکیجول کا بار بار ملتا رہے. تو ڈونٹ پٹ آف اپ ٹو ٹمارو بٹ وی کین ڈو اٹ ٹوڈے, رائٹ. تو بڑے امپورٹنٹ جو ہے وہ ہمارے لیے کوٹس ہیں اسکالرس نے رکھے ہوئے. تو اس طرح سے بس یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ دو چیزوں پہ اگر ہم کام کریں, میں جیسے ہم نے اپنی زندگی کے ان سالوں میں آ کے اب ناؤ بیکمنگ کلوز ٹو 50 ایئرس, ہم چاہتے ہیں جو غلطیاں ہم نے کی ہیں وہ ایٹ لیسٹ آپ نہیں کریں. پچھتاوا زندگی میں تو نہیں ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا بہت کرم ہے, لیکن بہت ساری چیزیں جو ڈیلے ہو گئی. وقت ایک بہت ضروری کموڈٹی ہے جو واپس نہیں آ سکتی. ایک دفعہ وقت چلا گیا, اب میں کہوں کہ میں 30 ایئرس پہلے جو کر سکتا تھا وہ میں دوبارہ سے کروں, ان مینی ویز اٹس ناٹ پاسبل, کیونکہ اب فیملی کی اوبلیگیشنس ہیں, فیملی بڑی ہو رہی ہیں. اب اگر مجھے جاب جو ہے وہ میری ایک ریکوائرمنٹ ہے, اف آئی وانٹ گو بیک ٹو ڈو مائی پی ایچ ڈی, یس آئی کین ڈو اٹ, بٹ لیکن اٹ وڈ ناٹ بی فیزیبل انڈر دیز سرکمسٹانسز. تو پلیز زندگی میں ڈاؤٹ فل ہونا چھوڑیں, اور جو آپ ٹرولی کرنا چاہتے ہیں وہ کر گزرے. کامیابی اسی میں ہے. اور جیسے کہ ہم نے ڈسکس کیا, اللہ تعالیٰ کی ذات بھی یہی فرماتی ہے کہ میں نے تمہیں ذہین اشرف المخلوقات قوم بنایا ہے. اگر تمہارے کوئی اندر تمہیں لگتا ہے پیشن ہے, ڈیڈیکیشن ہے, پرپس ہے جس کو تم حاصل کرنا چاہتے ہو, گو فار اٹ. مشکل ہے تو لوگوں سے مدد مانگیں. الحمدللہ آج کے دور میں بہت پروفیشنلز موجود ہیں جن سے آپ مدد لے سکتے ہیں, اور آگے زندگی میں بڑھنے کے لیے اب تو کوئی وجہ ہی نہیں ہے کہ ہم ایکسکیوزز دیں. دوسرا, یہ ڈیلے کرنے کی جو عادت ہے اس کو ختم کریں, تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ہم کامیابی و کامرانی سے جو ہے وہ ہم کنار ہوں گے انشاءاللہ. تو اپنے اندر حقیقت کا سامنا پیدا کرنے کی ہمت کریں. میں نے بہت ڈیلے کیا وقت کے ساتھ, لیکن اب سیکھا کہ نہیں ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے, اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو آپ کے جو خواب ہیں ان کو پورا کرنے کی توفیق دے, اور جو ہے وہ ہمارے فیلو ہیومنز کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق دے. اللہ حافظ.